पहले इस महल्ले में कई लोग बड़ा लड़ते थे, लड़ाइयाँ भी हो जाती थी, वो सारा ज़ाहिर होता रहता है, लेकिन अब सारे लोग कहते हैं साड़ी उज़मा ने यह काम किया था। मेरे बेटे ने चैनल इसलिए मेरा बनाया था स्ट्रॉन्ग उज़मा जो है कि मामा जब कभी इससे इनकम आएगी तो उससे आप वुमेन एम्पावरमेंट पे हम खर्च करेंगे। 2 कमरे रेंट पे दिए हुए थे, वो मैंने खाली करवाए। मैंने कहा इसको मैं ना क्यों ना, पता नहीं कितनी औरतें मेरे जैसी जो पढ़ना चाहती होंगी, कोई स्किल सीखना चाहती होगी, कोई पता नहीं किन मजबूरियों में होगी, मेरे उस वक्त मैंने जिन हालात में दिन गुजारे हैं कोई और ना गुजारे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान अनीब ज़हीर। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद हैं स्ट्रॉन्ग उज़मा। हर कोई इनको जानता है। इनकी वजह शोहरत ये है कि इनका कुछ अरसा पहले इंटरव्यूज़ मंजर आम पे आए थे, डिफरेंट चैनल्स ने इनका इंटरव्यू किया था, हमने भी इनका इंटरव्यू किया था, जिसमें इन्होंने अपनी लाइफ स्टोरी बताई थी कि किस तरह इन्होंने पार्क्स में बैठकर एक बच्चे के साथ और किसी भी माली मदद के बगैर इन्होंने एमफिल किया था। प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के अंदर लाखों की फ़ीस होती है, लेकिन इन्होंने स्कॉलरशिप में एमफिल किया था। और वजह ये थी कि इनके हस्बैंड ने इनको ये कहकर घर से निकाल दिया था कि तुम एक अनपढ़ हो। नाज़रीन, जब इनका इंटरव्यू सुना, सब चैनल्स पे इनका इंटरव्यू चला, तो इन्होंने एक बात की कि जो मेरे साथ हुआ मैं चाहती हूँ कि किसी और औरत के साथ ये ना हो, और मैं इसके लिए दिन रात एक करूँगी और मेहनत करूँगी और मैं हर औरत को एक डायरेक्शन दिखाऊँगी। उस वक्त तो ये महज बातें लग रही थी, लेकिन उसके बाद इनका एक यूट्यूब चैनल सामने आया कि जिसमें इन्होंने औरतों के हकूक़ के लिए बात स्टार्ट की, औरतों को मोटिवेट करने के लिए बात की, जिससे इनको जब इनकम हुई तो उसका 70% इन्होंने गरीबों में बांट दिया। और अब आज हम इनके साथ मौजूद हैं। इन्होंने एक और काम किया है कि जिस घर के अंदर ये रहती थी, इसी घर का आधा पोर्शन इन्होंने गरीबों के लिए वक्फ कर दिया है। इस तरह से वक्फ किया है कि यहाँ पर आकर कोई रह नहीं सकेगा। लेकिन आप मेरे इर्द गिर्द देख रहे हैं, ये सिलाई मशीनें पड़ी हुई हैं, उस साइड पर ब्यूटी पार्लर का इन्होंने सेटअप तैयार किया हुआ है, नीचे इन्होंने एक ऑफिस बनाया हुआ है। यहाँ पर गरीब बच्चियाँ आएंगी, आकर मुफ्त तालीम हासिल करेंगी, सिलाई कढ़ाई सीखेंगी और उनसे 1 रुपया भी चार्ज नहीं किया जाएगा। किस तरह से ये काम कर रही हैं, किस तरह से ये सारी चीज़ें मैनेज कर रही हैं, यहाँ पे टीचर्स हायर करेंगी, ये खुद सिखाएंगी, बाकी सारी बातें हम उज़मा से पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। उज़मा, सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद कि लोग सिर्फ बातें करते हैं कैमरे के सामने आके, आपने जो कहा वो आपने करके दिखाया। तो आपने अब ये जो काम स्टार्ट किया है, ये मशीनें वगैरह आपने लगवाई हैं, सिलाई मशीनें, उसके बाद ब्यूटी पार्लर का काम स्टार्ट कर रही हैं, अब ये अब क्या करने जा रही हैं? जी, ये एक ना सिलाई स्कूल मैंने खोला है अपने घर के अंदर ही, तो इसके लिए हमने एक टीचर हायर की है, प्रोफेशनल टेलर है वो आएगी, वो यहाँ पे जितनी भी गरीब और जितनी बच्चियाँ होंगी ना, बेवा औरतें, उनको फ्री सिलाई सिखाई जाएगी। मटेरियल भी सारा स्ट्रॉन्ग उज़मा फाउंडेशन उनको प्रोवाइड करेगी और 3 माह का ये कोर्स होगा। उसके बाद जब लड़की एक प्रोफेशनल टेलर बन के यहाँ से निकलेगी तो उसको साथ एक सिलाई मशीन और कुछ कैश गिफ्ट दिया जाएगा, ताकि जाके वो अपना रोज़गार चला सके, यानी कि अपने ख़ानदान की कफालत वो कर सके। ये आपके माइंड में ख्याल किस तरह से आया? आपको पता ही है, मेरी स्टोरी तो सबको पता है। मेरे बेटे ने चैनल इसलिए मेरा बनाया था स्ट्रॉन्ग उज़मा जो है कि मामा जब कभी इससे इनकम आएगी तो उससे आप वुमेन एम्पावरमेंट पे हम खर्च करेंगे। हो सकता है आपके लिए कोई दुआ करे तो आप तंदुरुस्त हो जाएं। सिर्फ उसका यानी कि इसके पीछे लॉजिक ये थी कि हमने सिर्फ दुआ लेनी कि आप तंदुरुस्त हो जाएं, मैं बीमार हूँ इस वजह से। तो उसकी इनकम आई, उसकी इनकम से पहले ही मैंने ये जो मेरे पास आधा घर है, 2 मरले का घर है, आधा मेरे नाम पे, आधा मेरे हस्बैंड के नाम पे। तो जो मेरे नाम पे आधा घर है, मैंने अपने हस्बैंड से कहा कि मैं ये देना चाहती हूँ लोगों को। ये मैंने 2 कमरे रेंट पे दिए हुए थे, वो मैंने खाली करवाए। मैंने कहा इसको मैं ना क्यों ना, पता नहीं कितनी औरतें मेरे जैसी जो पढ़ना चाहती होंगी, कोई स्किल सीखना चाहती होगी, कोई पता नहीं किन मजबूरियों में होगी, मेरे उस वक्त मैंने जिन हालात में दिन गुजारे हैं कोई और ना गुजारे। तो फिर मैंने इसीलिए ये सोचा कि अगर मैं इन दोनों कमरों को डोनेट कर दूँ तो मेरे साथ कुछ फैमिलीज़ मिली हैं, 3-4 लोग हैं वो मेरे साथ मिले हैं, जुड़े हैं। मैंने अपना आधा कर दिया तो उन्होंने ये सारा सामान प्रोवाइड किया। अब यहाँ से इंशाल्लाह कई लड़कियों की ज़िंदगियाँ बदलेंगी। आपने सिलाई मशीन का काम स्टार्ट किया, उसके बाद आप ब्यूटी पार्लर कर रही हैं, तो कितने एडमिशन्स आप कर रही हैं अभी, कितना अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है, और नेक्स्ट आपके क्या प्लान्स हैं इसको लेकर? जी, इधर ना एडमिशन्स काफ़ी हो गए हैं। हमने फ़िलहाल ये 10 मशीनें हैं,
تو 20 لڑکیاں بھی رکھی ہیں, 10 صبح کی شفٹ میں اور 10 شام کی شفٹ میں, کیونکہ میرے پاس ابھی ایک ہی کمرہ, ابھی فی الحال 20 لڑکیوں سے ہم نے سٹارٹ کیا ہے. اس میں ایک فیشن ڈیزائننگ کا کورس ہوگا اور ایک بیوٹیشین کا کورس ہوگا, اس کے لیے بھی ایک ٹیچر آئے گی. وہ ٹیچر بھی آپ کو میں سرپرائز دے دوں کہ مسرت مصباح جو ہے نا ہماری ڈپلیکس والی, ان کی ایک اسٹوڈنٹ نے کہا کہ میں فری اپنی جو ہے نا سروسز وہ پرووائڈ کروں گی اسٹرانگ عظمیٰ فاؤنڈیشن کو. یہ میرے لیے بڑی فخر کی بات ہے. اور دوسرا اس میں یہ ہے کہ جو بالکل لوگ غریب ہوں گے نا, وہ ان کو ہم چھوٹے چھوٹے سے بزنس کر کے دیں گے, قرضہ حسنہ دیا جائے گا ود آؤٹ انٹرسٹ, ٹھیک ہے. اور پھر لوگوں کو جو یعنی کہ اس سے بھی جن کا کوئی بھی نہیں ہے ان کو ہم راشن پرووائڈ کریں گے. یہ میرے ساتھ 3-4 لوگ ملے ہیں, ہم 3-4 لوگوں نے مل کے یہ سیٹ اپ ابھی کیا ہے. کسی نے مشینیں بھیجی ہیں, کسی نے ٹیبل, کسی نے چیئر, کسی نے پنکھے, تو اس طرح کر کے میں نے 2 کمرے دیے ہیں. اب دیکھیں انشاءاللہ. اور دوسرا اس میں ایک بات اور ہے کہ کینسر کے بارے میں, جو بریسٹ کینسر ہوتا ہے اس کے بارے میں ایک سیمینار ہوا کرے گا لوگوں کو, یعنی کہ لڑکیوں کو اس کی اویئرنیس دیں گے کہ وہ خود سے اپنا چیک اپ کریں, کیونکہ ہر سال بڑی لڑکیاں اس مرض سے مر جاتی ہیں, چیک اپ نہیں کرواتی, صرف شرماتی ہیں اس لیے کہ ان کو اویئرنیس نہیں. تو اس کے لیے ادھر ایک ڈاکٹر آیا کرے گی ہر مہینے, ایک سیمینار ہوا کرے گا, تو ان کو یہ بھی آگاہی. اچھا, لوگ آپ کو پیسے ڈونیٹ کرتے ہیں یا آپ کو سامان بھیجتے ہیں, کس طرح سے آپ ان کے ساتھ مینیج کرتے ہیں؟ مجھے نا لوگ کچھ نے مجھے سامان بھیجا ہے اور کچھ نے مجھے پیسے کہا تھا کہ یہ اس طرح آپ دے دیں. میں نے کہا کہ آپ لوگوں کے یہ جو پیسے ہیں یہ امانت ہیں, کیونکہ میرے اپنے چھوٹے چھوٹے 2 بچے ہیں اور میں بیمار بھی ہوں. میں نہیں چاہتی اللہ نہ کرے کسی کا 1 روپیہ بھی ادھر ادھر ہو, تو کوشش میں یہی کرتی ہوں کہ مجھے نا سامان مل جائے, پیسے نہ ہی ملے, کیونکہ حساب کتاب کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. تو میری جو انکم ہے وہ بھی ساری ادھر ہی خرچ ہو رہی ہے, بلکہ آلریڈی میرے پاس 5 فیملی, ایک کینسر کی مریض ہے, اس کے بچے کو میں پڑھا رہی ہوں اور اس کا علاج بھی کرا رہی ہوں. ایک اور پیرالائز بچہ ہے, ایک اماں جی ہیں, اس کا کوئی نہیں ہے. ایک اور فیملی ہے جن کے بچے صرف بھوک کی وجہ سے اب نارمل ہو گئے ہیں, ان کو کھانا نہیں ملا. یہ 6 فیملیاں میرے ذمہ ہیں جو میرے چینل سے انکم آئے گی, اور باقی یہ سیٹ اپ اسکول آپ نے دیکھ لیا ہمارا. اچھا عظمیٰ, ہم جب انٹرویوز لیتے ہیں اکثر لوگوں کے, وہ صرف لوگ باتیں کرتے ہیں کہ ہم یہ کرنا چاہتے ہیں, ہم یہ کرنا چاہتے ہیں. آپ نے بھی انٹرویو میں باتیں کی تھی, لیکن آپ نے وہ کر کے دکھایا. تو جب آپ یہ سوچتی ہیں کہ یار میں نے صرف باتیں نہیں کی تھی, اللہ کی مدد سے میں نے وہ کر کے بھی دکھایا, تو کیسا احساس ہوتا ہے اور لوگوں کی جو محبت آپ کو ملتی ہے وہ کیسا آپ کو فیل ہوتا ہے؟ میں اتنا خوش ہوں کہ جب میں نے یہ سوچا نا فاؤنڈیشن کا, اچانک 5 منٹ میں نے فیصلہ کیا کہ میں اپنے 2 کمرے ڈونیٹ کر رہی ہوں. اور پھر میں نے اپنے ہسبینڈ سے کہا, تو وہ کہتا کل کو اب وہ اگر کہیں گے کہ اس کو سیل کر دیں. اب یہ فاؤنڈیشن والے اس کے جو ممبر ہیں, جب وہ چاہیں میرا گھر سیل کر کے, اگر یہ فرض کریں 40 لاکھ کا بکتا ہے تو 20 لاکھ روپیہ ان کا ہے. صرف میرا اس میں 20 ہے. مجھے محلے میں اتنی عزت ملی ہے, لوگوں سے بڑی ملی ہے. کئی جو لڑکیاں کہیں دور دراز نہیں جا سکتی تھی, ادھر ہمارے ارد گرد اقبال ٹاؤن کے علاقے میں, وہ سارے لوگ ادھر آ رہے ہیں. ان کو بڑی اچھی, انہوں نے کہا آپ نے یہ بڑا نیکی کا کام کیا کہ لڑکیوں کو, بچیوں کو آپ اسکل سکھا رہی ہیں. فرض کریں اگر 1 سال میں نے 50 لڑکیاں بھی ٹرینڈ کر دیں انشاءاللہ, تو آپ سوچیں کہ 50 گھر باروزگار ہو جائیں گے, 50 گھر پاکستان میں رزق کمانا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ. انٹرپرینیورشپ کے حوالے سے پاکستان دنیا میں 140ویں نمبر پہ ہے. لوگ جابس کریٹ نہیں کر پاتے, تو آپ کا ایک یہ پاکستان کے لیے ایک تحفہ ہے کہ آپ نوکریاں لوگوں کو دے رہی ہیں, لوگوں کو کاروبار کرنے کا طریقہ بتا رہی ہیں. جی ضرور. اور دیکھیں ابھی ادھر ایک جاب تو مل گئی نا, ایک ٹیچر جو ہم نے ہائر کی ہے اس کی سیلری لگ گئی ہے, ایک جاب اس کو مل گئی. اب وہ آگے 20 لڑکیوں کو ٹرین کرے گی. 20 لڑکیاں جب اپنے گھر میں جائیں گی, فرض کریں ایک سمپل جو سوٹ ہے اس کی سلائی جو ہے وہ 400 روپیہ ہے, تو ایک عورت ایک دن میں 2 سوٹ آرام سے سلائی کر لیتی ہے. 1000 روپیہ اس کے گھر میں آیا تو 3-4 لوگ ہوں تو انف ہے, 30,000 روپیہ بڑی اچھی اس کی انکم ہو سکتی ہے. پاکستان کو ہم اسٹرانگ بنانا چاہ رہے ہیں. اچھا, آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ جو لوگ غریب ہوتے ہیں ان کو اتنا نہیں دیکھتا کوئی چلتے پھرتے, اور آپ بھی پہلے آپ بھی یہاں پر تھی اسی گھر کے اندر, 2 مرلے گھر کے اندر تھے, آپ کے 2 بچے تھے اور وہی ایک آپ کی روٹین تھی. تو تب جو آپ کے ارد گرد لوگ ہیں وہ آپ کو کیسے دیکھتے تھے, اور اب جب آپ باہر نکلتی ہے اسٹرانگ عظمیٰ, تو آپ کے جو محلے والے ہیں آپ کو دیکھ کے کتنی عزت دیتے ہیں, کتنا فخر محسوس کرتے ہیں آپ پہ؟ جی, اور وہ سن کے وہ دیکھ کر آپ کے ہسبینڈ, آپ کے بچے کتنا فخر محسوس کرتے ہیں؟ میں 8 سال سے اس گھر میں رہ رہی ہوں. میں نے بڑی بھوک کاٹی اس گھر کے اندر, ساری سٹوری آپ کو پتہ, کئی دن بھوکے میں نے اس کمرے میں گزارے ہیں, ٹھیک ہے, جہاں ہم کھڑے ہوئے ہیں. تو بڑی مصیبتیں میں نے دیکھی, لیکن آج تک میں نے کسی کو فیل نہیں ہونے دیا. پہلے اس محلے میں کئی لوگ بڑا لڑتے تھے, لڑائیاں بھی ہو جاتی تھی, وہ سارا ظاہر ہوتا رہتا ہے, لیکن اب سارے لوگ کہتے ہیں ساڈی عظمیٰ نے یہ کم کیتا.
ਯਾਨੀ ਕਿ ਸਾਰੇ ਉਹ ਨਾ ਕੋਈ ਵੀ ਬਾਹਰ होता कहते हैं तुसी उज़मा घर चले जाओ थोड़ा मसला हल हो जाएगा यानी कि बाहर की आंटियाँ इस तरह कहती हैं, तो मुझे इससे बड़ी खुशी होती है कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ज़िंदगी का जो मकसद था कि मैंने दूसरों के लिए जीना है वो पूरा हो रहा है। जी, तो स्ट्रॉन्ग उज़मा हमारे साथ मौजूद थे। आपने इनकी पहले की कहानी भी सुनी हुई है, कितने मुश्किल हालात से इन्होंने अपनी ज़िंदगी गुजारी और आज जिस तरह से लोगों के लिए आसानियाँ पैदा कर रहे हैं वो भी आपके सामने है। हमारी दुआ है कि जिस तरह स्ट्रॉन्ग उज़मा दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की कर रही है और लोगों के लिए आसानियाँ पैदा कर रही हैं, इसी तरह आसानियाँ पैदा करते रहें और लोगों का भला होता रहे। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।